डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैर वाफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। बेटा, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, यानी तमाम मखलूक़ात से बदतर। इसलिए हमें चाहिए कि हम एक दूसरे के साथ खुश अखलाक़ी और इज़्ज़त व एहतराम से पेश आएँ और कभी भी किसी से कोई भी ऐसी बात ना करें जिससे दूसरे को तकलीफ़ पहुँचे। चौथे हफ्ते के 3 टॉपिक मस्दर, तफ़हीम और तस्वीरी कहानी हैं। आज हम मस्दर को तारीफ़ और मिसालों के ज़रिए समझेंगे। मस्दर के तदरीसी मकासद ये हैं, तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि मस्दर के मुतल्लिक़ आगाही हासिल कर सकें, ज़ख़ीरा-ए अल्फाज में इजाफ़ा कर सकें, मस्दर की मदद से पढ़ने और लिखने की सलाहियतें बेहतर बना सकें। अब आप दर्ज ज़ेल तस्वीर में किए जाने वाले कामों की निशानदेही कीजिए। जी, पहली तस्वीर में लड़का क्या कर रहा है? बिल्कुल दुरुस्त। पहली तस्वीर में लड़का भाग रहा है और तस्वीर में जो सरगर्मी या एक्टिविटी है वो क्या है? भागना। अगली तस्वीर में होने वाली सरगर्मी या एक्टिविटी क्या है? जी, पढ़ना। तीसरी तस्वीर में होने वाली एक्टिविटी या सरगर्मी क्या है? जी बिल्कुल सही, खाना। मस्दर ऐसा कलमा है जिससे कई और कलमात निकलते हों और इसमें किसी काम का होना या करना ज़माने के ताल्लुक़ के बग़ैर पाया जाए, मसलन उठना, बैठना, लड़ना वग़ैरह। उर्दू ज़बान में मस्दर के आखिर में हमेशा ना आता है, लेकिन जिन अल्फाज के आखिर में ना हो और इनसे कोई फ़ेल ना निकले तो वो मस्दर नहीं होंगे, मसलन गन्ना, तना, ताना वग़ैरह। इस बात को हम यूँ समझ सकते हैं कि जैसे शुरू में आपको मस्दर की मिसाल उठना दी गई है, तो उठना से बहुत से अल्फाज और फ़ेल निकलते हैं, मसलन उठा, उठे, उठेगा वग़ैरह। इसके मुकाबले में लफ्ज़ गन्ना से कोई भी लफ्ज़ या फ़ेल नहीं निकलता। अब बेटा, आप अपनी रसूब उर्दू के सफ़ा नंबर 61 पर दी गई खाली जगहों को मुनासिब मस्दर लगाकर पुर करें और आखिर में दिए गए अल्फाज से बदल दें, जैसे कि बेवक्त सोना अच्छी आदत नहीं, मैं शाम को फूलों की नुमाइश देखने जाना चाहती हूँ, वक्त गंवाना बेवकूफ़ी की निशानी है। अब इसी तरह से आपने सफ़े के आखिर में दिए गए अल्फाज से मदद लेकर इन खाली जगहों पर मुनासिब मस्दर लगाने हैं। इसी तरह मिलना, मिलाना, बढ़ाना हो तो ज़बान और इखलाक का अच्छा रखना बहुत ज़रूरी है। अली ने बहुत तेज़ी से दौड़ना शुरू किया, लेकिन बाद में इसकी रफ्तार आहिस्ता हो गई। पढ़ना और लिखना सीखने के लिए अच्छा उस्ताद बहुत ज़रूरी है। अब आपने बाकी की खाली जगहों पर भी मुनासिब मस्दर लगाने हैं। अब आप रसूब उर्दू सफ़ा नंबर 60 पर दी गई तस्वीर के साथ मुनासिब मस्दर लिखिए। इन तस्वीर में बच्चे मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। एक तस्वीर में एक लड़का क्या पकड़ रहा है? जी, मछली पकड़ रहा है, तो इस तस्वीर में मस्दर क्या हुआ? पकड़ना। इसी तरह एक और तस्वीर में एक लड़का क्या पढ़ रहा है? जी, किताब पढ़ रहा है, तो इस तस्वीर में मस्दर क्या हुआ? पढ़ना। एक और तस्वीर में एक बच्चा तैरते हुए दिखाया गया है, तो इस तस्वीर में मस्दर क्या हुआ? तैरना। हमारा दूसरा टॉपिक तफ़हीम है। तफ़हीम के तदरीसी मकासद ये हैं, तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि अपनी तख्लीकी सलाहियत और ज़हानत में इजाफ़ा कर सकें, अपनी बात दूसरों को समझाने का हुनर सीख सकें, अपनी लिखने की इस्तेदाद यानी सलाहियत को बढ़ा सकें।
یہ تفہیم آپ کی کتاب رسوب اردو کے صفحہ نمبر 38 پر دی گئی ہے۔ اب میں اس تفہیم کو مختصر طور پر آپ کے سامنے بیان کروں گی، پھر آپ اپنی کتاب سے اس تفہیم کو غور سے ضرور پڑھیے۔ اس تفہیم میں گلاب کے پھول کے متعلق مفید معلومات دی گئی ہیں کہ گلاب کو پھولوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے اور گلاب کا پھول اپنی خوشبو کی وجہ سے پوری دنیا میں بہت مشہور ہے۔ گلاب کے پھول کی بہت زیادہ اقسام ہیں۔ ہمارے ملک میں صوبہ بلوچستان گلاب کی کاشت کے لیے بہت مشہور ہے۔ بیٹا، اب تک آپ تفہیم کے نیچے دیے گئے سوالات کے جوابات لکھتے آئے ہیں، لیکن یہاں پر طریقہ ذرا مختلف ہے۔ یہاں تفہیم کے نیچے چند جوابات دیے گئے ہیں، آپ عبارت کو غور سے پڑھ کر ان جوابات کے سوالات بنائیے۔ جیسے کہ یہاں پر 5واں جواب صوبہ بلوچستان دیا گیا ہے، آپ اس کے مختلف سوالات بنا سکتے ہیں۔ مثلاً پاکستان میں گلاب کی کاشت سب سے زیادہ کس صوبے میں ہوتی ہے؟ یا کس صوبے کی آب و ہوا گلاب کی کاشت کے لیے خاص طور پر موزوں ہے؟ آپ اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں، عرق گلاب کی ملکی ضرورت زیادہ تر کون سا صوبہ پوری کرتا ہے؟ ہمارا تیسرا ٹاپک تصویری کہانی ہے۔ تصویری کہانی کے تدریسی مقاصد: طلبہ اس قابل ہو جائیں گے کہ اپنی تخلیقی صلاحیت اور ذہانت میں اضافہ کر سکیں، تصویر کی مدد سے تصوراتی کہانی لکھ سکیں، اپنی لکھنے کی استعداد یعنی صلاحیت بڑھا سکیں۔ بیٹا، آپ کو یہ خوبصورت تصویر دلچسپ تصویری کہانی لکھنے کے لیے دی گئی ہے۔ اب آپ کے سامنے تصویر کی مدد سے کہانی لکھنے کی چند اہم ہدایات دی گئی ہیں۔ آپ ان ہدایات کو میرے ساتھ پڑھیں اور سمجھیں تاکہ آپ بہت اچھی اور دلچسپ کہانی لکھ سکیں۔ نمبر 1، دی گئی تصویر کو غور سے دیکھیے۔ نمبر 2، تصویر کو دیکھ کر اپنے ذہن میں خاکہ تیار کریں، یعنی ذہن میں کہانی کو ترتیب دے لیں۔ نمبر 3، کہانی کو ہمیشہ فعل ماضی میں لکھیں کیونکہ وہ گزرے ہوئے زمانے کا واقعہ ہوتی ہے۔ نمبر 4، کہانی کے اہم کرداروں کے نام اور خصوصیات بیان کریں۔ نمبر 5، اپنی امیجینیشن یعنی اپنی تخیلاتی صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے کہانی کا آغاز کریں۔ نمبر 6، کہانی کہاں اور کب پیش آئی یعنی اس کی جگہ کے بارے میں بتائیے۔ نمبر 7، کہانی میں سسپینس یعنی تجسس پیدا کیجیے تاکہ پڑھنے والا اسے شوق سے اور بغیر رکے ہوئے آگے پڑھتا ہی چلا جائے۔ نمبر 8، اگر کہانی میں کوئی اخلاقی نتیجہ یعنی مورل لیسن نکلتا ہو تو اسے کہانی کے آخر میں ضرور بتائیے تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ نمبر 9، کہانی میں بیان کیے جانے والے واقعات اور نتیجے کو مد نظر رکھتے ہوئے کہانی کا کوئی مناسب عنوان ضرور تجویز کیجیے۔ اب آپ کا گھر کا کام یہ ہے کہ آپ نے رسوب اردو صفحہ نمبر 61 کتاب پر حل کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ رسوب اردو صفحہ نمبر 38 پر دی گئی تفہیم کو غور سے پڑھ کر سوال 1 تا 5 کتاب پر حل کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے تصویری کہانی کے لیے دی گئی تصویر کی مدد سے دلچسپ کہانی اردو بے کاپی پر بھی لکھنی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، ہمیشہ خوش رہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔